अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। उमर शरीफ एक अहद था जो तमाम हुआ। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम उमर शरीफ साहब की जो लेगेसी है, उनका जो काम है, उनकी जो ज़िंदगी और कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं, उनको सेलिब्रेट करेंगे। वो इस दुनिया से चले गए लेकिन बहुत कीमती असासा पीछे छोड़ गए हैं। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में टीटीपी से मुज़ाकरात के हवाले से बात होगी। ज़रा हम कोशिश करेंगे कि अफगान अमूर के एक्सपर्ट के पर्सपेक्टिव से जानें कि टीटीपी के किन फैक्शन से गुफ्तगू हो सकती है और इस तरह के मुज़ाकरात का नतीजा क्या निकल सकता है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर गुफ्तगू होगी। आखिर में बलोचिस्तान हुकूमत में जो सियासी कश्मकश है, क्या पक रहा है वहाँ पे, इस पे गुफ्तगू होगी। आखिर में हम प्रोग्राम के इस पे जिक्र करेंगे। आगाज़ करते हैं। उमर शरीफ साहब आज इंतकाल कर, काफ़ी अरसे से उनकी तबीयत नासाज थी। उनके इंतकाल पे अफसोस है, मलाल है। 80s और 90s में जो नस्ल परवान चढ़ी है, वो कोई ऐसा घर नहीं होगा जिसने उमर शरीफ साहब के जो ड्रामे हैं वो कैसेट्स में मंगवा के घरों में ना देखे हों या थिएटर जाके घरों में ना वो ड्रामे ना देखे हों। सो आज हम उनकी लेगेसी को सेलिब्रेट करेंगे। जो उनका काम है, जो मौजूदा लोग नहीं जानते, उससे आपको रूशनास कराएंगे और ये बताएंगे कि वो क्यों लेजेंड थे। लेकिन उससे पहले उनके करियर पे एक नज़र डालते हैं क्विकली। अगर हम आपको दिखाएं, उमर शरीफ साहब ने 70 की दहाई में सिर्फ 14 साल की उम्र में उन्होंने अपने करियर का आगाज़ किया। छोटी उम्र में ही ख़ानदान की जिम्मेदारी उनके कंधों पे आ गई थी। 45 साल से ज़ायद अरसे पर मुहित करियर में 70 से ज़ायद ड्रामों के स्क्रिप्ट उन्होंने खुद लिखे। बुढ़ा घर पे है और बकरा किस्तों पे, ये वो ड्रामे थे जिन्होंने पाकिस्तान के साथ साथ इंडिया में भी मकबूलियत की बुलंदियों पर उन्हें पहुंचा दिया था। उमर शरीफ को अगर स्टेज ड्रामे रिकॉर्ड कराने के रिवाज का बानी भी कहा जाए तो ये गलत ना होगा। और ये ट्रेंड जो शुरू हुआ, ये उमर शरीफ साहब की वजह से हुआ। वीडियो रिकॉर्डिंग ने उन्हें बरसगीर समेत दुनिया भर में उर्दू और पंजाबी बोलने वालों का पसंदीदा कॉमेडियन बना दिया था। लेजेंड कॉमेडियन 400 से ज़ायद बहरूपों में भी नजर आए, जो कि एक रिकॉर्ड है। 90 की दहाई में फिर वो कराची से लाहौर मुंतकिल हो गए और जहां उन्होंने इचरा में जो शमा सिनेमा था उसको लाहौर थिएटर में तब्दील किया। बचपन से ही जब स्कूल से वो निकलते थे तो गली मोहल्ले में लड़के इनके जमा हो जाते थे और उन्हें फिर हंसाया करते थे उमर शरीफ साहब। 4 साल की उम्र में उनके वालिद का इंतकाल हुआ था। माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा, हिम्मत नहीं हारी और पहला जो उनको मुआवजा मिला था बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने पर, वो 14 साल के थे। उन्हें 5,000 रुपये, 70 सीसी मोटरसाइकिल और पूरे साल का पेट्रोल इनाम में दिया गया था। किसी और की जगह जो ओरिजिनल एक्टर था वो नहीं आया तो उमर शरीफ साहब को भेज दिया गया था और उसके बाद फिर वो जो आए और छा गए। उनके काम की जो एक कंपाइलेशन हमने बनाई है, ये तो बहुत ज़्यादा काम है, बहुत ज़रखेज़ है, बहुत एंटरटेनिंग है, लेकिन हमने कोशिश की है कि 1.25 से 1.5 मिनट में हम आपको झलक दिखा सके कि व्हाट मेड उमर शरीफ उमर शरीफ। कौन है ये आनंद है। मैं जिस फ्लाइट पर सफर करती हूँ ये उसी फ्लाइट पे सफर करते हैं। ओह, फजाई ख्वार हैं। अगर बरसगीर पाको हिंद में कॉमेडी की बाकायदा बुनियाद रखी है जिसके बाद जो है बाकी लोगों ने इस ट्रेंड को फॉलो किया तो वो उमर शरीफ साहब ही थे। आज हमारे साथ मौजूद हैं शकील सिद्दीकी, जो उनके साथ बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में काम भी कर चुके हैं। नसीम विकी साहब है, कॉमेडियन है, कोई भी तारुफ के वो मुताज नहीं है। इनसे गुफ्तगू करेंगे और आप दोनों हजरात से, जैसे मेरे प्रोग्राम के शुरू में जो टोन सेट की वो ये की कि उमर साहब चले गए लेकिन अपना इतना कीमती काम पीछे छोड़ के चले गए, अपनी लेगेसी पीछे छोड़ के चले गए। उनके काम को आज हम सेलिब्रेट करेंगे और उनकी जो ये सब टैलेंट था उसके बारे में हम जो है बताएंगे आगे लोगों को भी कि भाई काम जब किया जाता है तो कैसे होता है। शकील साहब, आपने तो बड़ा काम भी उनके साथ किया, वो बकरा किस्तों की शायद सीजन 2 में आप उनके साथ थे। थोड़ा सा बताइएगा कि वो एक सुपर स्टारडम का ड्रामा था जहां पे हर हफ्ते इंतजार किया जाता था कि टेप लेके आएंगे, वो VCR में लगाएंगे कैसेट, और फैमिलीज बड़ी जाया करती थी उस जमाने में थिएटर देखने के लिए खास तौर पे। जी अस्सलाम वालेकुम सबको, आपके सुनने वालों को भी और जो जो मौजूद है सबको। उमर भाई, ये जो बकरा किस्तों पे ड्रामा था ना, ये इसका अंदाज़ा नहीं था कि इतना ज़्यादा मतलब है कि पूरी दुनिया में इतना मशहूर हो जाएगा, हिट हो जाएगा। हम इसे कहते थे कि जैसे दिलीप साहब की फिल्म थी ना मुग़ल आज़म, उस तरह का ये ड्रामा बन गया, उस तरह के मतलब पसंद किया जाने लगा। तो ये ड्रामा बस एक इश्तिहार आया था अखबार में, उस पर लिखा था बकरा किस्तों पर। उस ज़माने में बकरीद का ज़माना था, बकरीद का ड्रामा था ये, तो लोगों ने उसमें लिखा था कि बकरा आप किस्तों पे ले सकते हो। तो उमर भाई ने वो नाम वहाँ से लिया और ये अंदाज़ा नहीं था कि ये बकरा किस्तों का ये 1 से लेके 5 तक हमने किया इसको। तो माशाल्लाह से ये ड्रामे ने हमें पहचान दी और अल्लाह के बाद हमें जो अगर पहचान हमारी करवाई है
تو اس میں میں ہوں, لالا ہے, سلیم آفریدی ہیں, نسیم وکی بھی ہے اس میں. ہمیں جو ہے وہ پہچان ہماری عمر شریف کے توسط سے ہوئی, ان کے ساتھ کام کر کے ہوئی. اور ان کے ساتھ کام کرنا اتنا مشکل کام تھا کہ اپنے آپ کو 24 مطلب پورے 14 طبق اپنے پر روشن رکھے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. وہ ایک دن جو سین کرتے تھے وہ دوسرے دن نہیں کرتے تھے, تو ان کے ساتھ کام کرنا بڑا مشکل یہی میں پوچھنے والی تھی کہ وہ جو اسکرپٹ ہوتا تھا, کیا وہ اسکرپٹ سارا اسکرپٹڈ ہوتا تھا یا پھر اس میں ہر روز کوئی نہ کوئی امپرووائزیشن ہوا کرتی تھی یا کوئی سرپرائز ایلیمنٹ بھی ہوا کرتا تھا؟ ہاں نہیں, وہ تو ہوتی تھی روز تھوڑا, مطلب اس میں بہتری آتی جاتی تھی. اور یہ ہوتے یہ ڈرامے جو ریکارڈ ہوتے تھے نا, یہ 22ویں 23ویں دن ہوتے تھے. اور ایک ڈرامہ بکرا قسطوں کا پارٹ 4 ہم جب کر رہے تھے نا, اس زمانے میں عمر بھائی کی ایک فلم ریلیز ہونے والی تھی 420. تو عمر بھائی نے کہہ دیا یار اس دفعہ ڈرامہ نہیں کروں گا, کہ میری فلم لگ رہی ہے, میں ذرا فلم میں وہ دیکھوں گا, فلم کو دیکھوں گا. وہ ڈسٹریبیوٹر بھی تھے میرے خیال میں اس فلم کے, اور وہ آل ان آل تھے اس فلم کے 420 کے. تو میں نے بھی اس میں ایک چھوٹا سا رول کیا تھا. ہماری پوری ٹیم تھی اس کے اندر جو کراچی میں کام کر رہا تھا اس وقت. تو وہ فلم لگ رہی تھی, تو عمر بھائی نے کہا, پھر کیا ہوا پتہ نہیں, آرٹسٹوں نے کہا کہ عمر بھائی یہ عید ہماری خراب ہو جائے گی, کام ڈرامہ کر لیں. تو ان کو ذرا خیال آیا, انہوں نے بولا اچھا. تو چاند رات کے 2-3 بجے رات کو کہا اچھا ایسا کرو, پرمیشن تو سب ہوئی ہے. تو ڈرامہ کوئی تیار نہیں تھا, کرنا تھا ہم نے پارٹ 4, بکرا قسطوں کا پارٹ 4. تو ہمارے پاس اسکرپٹ تو کیا ایک لائن نہیں لکھی ہوئی تھی. تو ہم نے کہا کیا کرے, بولے تم لوگ سب جو ہے نا عید کی نماز کے بعد نا کھانا وانا کھا کے 2-2:30 بجے ہال پہ پہنچ جاؤ. ہم پہنچے, اکٹھے ہوتے ہوتے 4 بج گئے. اب ڈرامہ شام کا شو ہوتا تھا 6:30 بجے. اب عمر بھائی نے کاغذ قلم منگوایا, لکھنا شروع کیا, لکھ کے سب کو پیج دیتے گا کہ یہ. تو ہم نے انٹرول تک ڈرامہ کیا, اب انٹرول کے بعد ڈرامہ نہیں تھا. اب بولے آپ کیا کریں, بولے بیٹھ جاؤ, انٹرول ہوا ہے نا 15 منٹ کا وقفہ ہے. تو اس 15 منٹ میں انٹرول کے بعد ڈرامہ لکھا گیا. وہ اس طرح سے وہ ڈرامہ ہوا. تو عمر بھائی نے ہمیں یہ سکھایا, یہ نسیم وکی بھی بیٹھے ہوئے, ان کو ہی پتا ہے, ہمیں سکھایا ہے کہ ارجنٹ ڈرامہ کیسے کرنا, کیسے ایک دم کھڑے ہو جاؤ 1 منٹ کے اندر. وہ سپاہی تھے کہ 2 گھنٹے کے نوٹس پہ ڈرامہ کر دیتے تھے. کمال بات ہے. یہ سٹوری کسی شاید بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم تھی, مجھے بھی نہیں معلوم تھی. نسیم صاحب میں اب آپ کی طرف آؤں گی, بیکاز پھر اس کے بعد وہ لاہور بھی شفٹ ہوئے, جو وہاں پر شمع سنیما تھا اس کو لاہور تھیٹر میں بھی بدلا. کیا امپیکٹ ہے جو تھیٹر ہے پاکستان میں, خاص طور پہ جس میں فیملیز دیکھنے کے لیے آیا کرتی تھی, ولگیرٹی نہیں تھی, پھر وہ ٹیپس پہ پوری دنیا میں وہ ڈرامہ جا رہا ہے, جہاں بھی اردو بولنے والے ہیں وہ ہو نہیں سکتا کہ عمر شریف کو نہ جانتے ہوں. سو کیا ان کی چھاپ تھی جب وہ لاہور شفٹ ہوئے ہیں, وہاں پہ کیسے انہوں نے ری شیپ کیا؟ میری جب ان کے ساتھ پہلی ملاقات ہوئی, میں کراچی سے مسقط جا رہا تھا, شکیل بھائی کے ساتھ بھی اسی وقت میری ملاقات ہوئی تھی. تو شکیل بھائی ہمیں ڈرامے پہ لے کر گئے عمر بھائی کے پاس. تو انہوں نے کہا کہ کہاں جا رہے ہو, تو ہم نے کہا مسقط ڈرامہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو اس وقت شکیل بھائی بھی میرے سینئر ہیں, تو انہوں نے مجھے دیکھ کے کہا کہ یار دیکھنا تم ایک دن بہت کامیاب ہوگے. تو عمر بھائی سے ملاقات کرائی, تو انہوں نے نا مجھے ہلکی سی چھڑی ماری, کہتے بہت تیز لگتے ہو تم. تو واپس آئے تو لاہور تھیٹر پہ اپنا تماثیل میں ایک ڈرامہ تھا, تو مجھے فرسٹ ٹائم چانس ملا تو عمر بھائی کے ساتھ کام کرنے کے لیے. میرے لیے یہی بہت بڑی ایک بات تھی کہ آج میں نے عمر شریف صاحب کو لائیو دیکھنا ہے, آج ان کو میں نے سامنے سے دیکھنا ہے. تو میں 2 دفعہ ان کے روم کے سامنے سے گزر گیا کہ دیکھتا ہوں, اور اس کے بعد حوصلہ نہیں پاتا کہ اندر جاؤں. ان کی جو گریس تھی, انہوں نے ٹکسیڈو سوٹ پہنا ہوا, بوشو لگائی ہوئی, اور شوٹنگ سے سیدھا تماثیل آئے. اس کے بعد ریہرسل شروع ہونے لگی, تو مجھے دیکھ کے کہتے نسیم یار تم بڑے اچھے آرٹسٹ ہو, میں تمہیں دیکھتا ہوں, تو بیٹا ابھی اس ڈرامے کے اندر بہت اچھا کام کرنا ہے, ڈرامہ بہت بڑھیا ہے. اور ایک بات بتاؤں بیٹا, گندی بات نہیں کرنی, بالکل نہیں کرنی. ہمیں لافٹر آئے یا نہ آئے, فیملی آتی ہے ڈرامے میں, ہم نے صرف فیملی کو ڈرامہ دکھانا ہے. تو میں نے کہا جی بھائی جان جیسے آپ بولیں گے ہم ویسے ہی کریں گے. اور دل میں ایک بات تھی کہ جب عمر بھائی کے ساتھ کام کریں گے ہم تو بہت ہنسائیں گے. ہمیں تو جس طرح کی ہمارے کامیڈی ہمیں آ رہی تھی کہ آج عمر بھائی کو بھی پتا چلے گا کہ ہم کتنا ہنساتے ہیں. تو جب ہم انٹر ہوئے ڈرامے میں, ہمیں چھوٹے چھوٹے لافٹر آ رہے تھے. سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنا کراؤڈ بیٹھا ہوا ہے, اتنے لوگ بیٹھے ہوئے, بڑا لافٹر بڑی کلیپ کیوں نہیں آ رہی. سوچ رہے کہ پتہ نہیں پبلک ٹھنڈی ہے آج. اس کے بعد عمر بھائی انٹر ہوتے ہیں تو ہاتھ میں ایک تھیلا پکڑا ہوا ہے, تو تھیلا پکڑ کے انٹری کرتے ہیں, تو جتنا ہال میں مطلب آڈینس بیٹھی ساری کھڑی ہو جاتی ہے اور کلیپ نہیں بند ہو رہی. تو عمر بھائی کھڑے دیکھ رہے, کلیپ ہو رہی. اب جیسے ہی کلیپ تھوڑی سی بند ہوئی ہے, عمر بھائی نے ہلکا سا ڈانس کیا ہے, پھر وہیں سے کلیپ شروع ہو گئی. اس کے بعد عمر بھائی نے ایک جو آج تک ان کے ورڈ مجھے یاد ہے, جو آئٹم کرتے تھے کہ دیکھو صرف غور سے پھر بات کرنا کسی اور سے, میں پاس تمہارے آیا ہوں, چیز انوکھی لایا ہوں, چیز ہے وہ پینے کی, رات ہے وہ جینے کی, ٹھنڈے کا وہ سینے کی, اس میں وٹامن سی بھی ہے, شاید تم نے پہلے پی بھی ہے. وہ میرے بھائی جو کہتے ہیں اٹھتے بیٹھتے کٹے ڈکا رہتے ہیں, سینے میں جلن ہوتی, پیروں میں جلن ہوتی, جو بولنا شروع کیا ہے وہ بول رہے ہیں, کلیپ ہو رہی ہے.
اب ہم کھڑے دیکھ رہے ہیں کہ یار پبلک ہماری طرف دیکھ ہی نہیں رہی. اب آڈینس ہمیں دیکھے تو ہماری بات پہ ہنسی آئے نا کسی کو. اس طرح کا مرکز بنے ہوئے. مطلب زندگی میں ہم نے کسی ایسے فنکار کو نہیں دیکھا کہ جو سیٹ پہ کھڑا ہو اس کے ارد گرد 10 لوگ کھڑے ہوں اور لوگ کسی ایک کو دیکھ رہے ہوں. نہیں, صرف فوکس میگنیٹ سے, وہ میگنیٹ سے اٹینشن جو تھی وہ ساری میگنیٹ سے. ایک اور بات پوچھوں گی میں نسیم صاحب آپ سے, کچھ لوگ کچھ فنکار ہوتے ہیں جو انسیکیور ہوتے ہیں ان اے وے کہ وہ چاہتے نہیں ہے کہ کوئی اور آؤٹ شائن کر دے یا کوئی اور جو ہے وہ آگے بڑھ جائے. آپ کی باتوں سے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ چاہتے تھے کہ ہر کوئی اپنا بیسٹ جو ہے وہ کرے تاکہ اوور آل پروڈکشن جو ہے وہ بڑی خوبصورت نکل کے نکلے. پوری دنیا میں اتنے شاگرد نہیں ہوں گے کسی کے جنہوں نے ان کے ساتھ نہیں بھی وقت گزارا, جنہوں نے ان کو نہیں بھی ملے, وہ بھی انہی سے سیکھ کے انہی کا کام کر کے سٹار بنے. پورے ایشیا میں جہاں بھی اردو اور پنجابی میں کامیڈی کی جاتی ہے, کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں عمر شریف صاحب سے باہر ہوں. ان سے ٹچ کیے بغیر, ان کی بات کیے بغیر, ان سے انسپریشن لیے بغیر, ان کے رول کو ٹچ کیے بغیر, ان کے لکھے ہوئے بغیر اور ان کے کنٹینٹ کے بغیر اگر کوئی کہے کہ میں اپنا کام کرتا ہوں, میں یہ بات بالکل ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. سب کی انسپریشن عمر بھائی سے ہے اور انہوں نے اس موضوع پہ ہنسایا ہے جس کو سوچنا بہت مشکل ہے. مطلب ایسے کنٹینٹ پہ, مطلب آپ دیکھیں کہ تھیٹر میں آ جائیں تو آپ کو عمر بھائی اکیلے نظر آئیں گے, فلم میں آ جائیں, فلم سازی میں آ جائیں, فلم کی مصنف نگاری میں آ جائیں, پھر اس کے بعد موسیقی میں آ جائیں, شاعری میں آ جائیں, پھر اس کے بعد کیسٹ کی دنیا میں آ جائیں, کیسٹ میں انہوں نے کتنا نام بنا, پھر سٹینڈ اپ کامیڈی میں آ جائیں, پھر نجی محفل میں آ جائیں. جہاں بھی بیٹھتے تھے وہ لاجواب کرتے تھے, کبھی لاجواب ہوتے نہیں تھے. اور پھر دوسری بات جو ان کے جو اندر کا انسان تھا, اس کے بارے میں مطلب میں, لالا اور شکیل بھائی ہم لوگ جتنا جانتے ہیں شاید بہت کم لوگ جانتے ہوں کہ ان کے ہاتھ میں اللہ نے کتنی خیر رکھی تھی اور ان کی زبان میں کتنی برکت تھی سمجھانے کے لیے. مطلب دنیا سے لے کر آخرت تک سمجھاتے تھے, لافٹر بھی بتاتے تھے اور ساتھ یہی بات ہے نسیم صاحب کہ آج وہ اگر دنیا میں نہیں ہے تو آپ لوگ جس طرح عقیدت سے ان کو یاد کر رہے ہیں اور ان کے سامنے بھی جس طرح کریڈٹ دیتے ہیں. جی شکیل صاحب, جی کاٹ رہا ہوں, ایک چیز بتاؤں آپ کو, وکی نے جیسے بتایا نا کہ وہ دنیا اور دین دونوں ساتھ لے کے چلتے تھے, تو ان کو دین کی اتنی معلومات تھی ماشاءاللہ سے. اکثر ہم بیٹھتے تھے تو ساری رات ان سے دین کی بات بھی کرتے تھے, تو اچانک کھڑے ہو جاتے تھے, کہتے تھے کھڑے ہو جاؤ, میں وضو کر رہا ہوں. سب میں کہا کیوں؟ بولے صلاۃ و تسبیح پڑھتے ہیں. تو وہ صلاۃ و تسبیح پڑھتے تھے, امامت کرتے تھے, اور بھی پڑھائی انہوں نے. ایسا ہی ہے, کوئی شک نہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر طرح کا, وہ جب شو بیز میں آئے تھے وہ 5 وقت کے نمازی تہجد گزار تھے, روزہ نماز پابندی کے ساتھ تھا. لوگ سمجھتے ہیں آرٹسٹ جو ہیں وہ صرف اسی کام میں ہیں, آرٹسٹ دین کی طرف نہیں ہے. کیسٹ کی ریکارڈنگ ہو رہی تھی شکیل بھائی ایک دفعہ لاہور میں نا, تو اسٹوڈیو میں جاتے تھے روزانہ, تو شوٹنگ کینسل ہو رہی تھی بار بار. تو ایک دن نا ہم گئے تو وہاں پر ایک عورت آئی, اس نے کہا عمر بھائی میں بہت غریب ہوں, میری بہن کی شادی ہے, میرے پاس کچھ نہیں ہے, نہ کپڑے بنائے, نہ ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے. تو عمر بھائی نے کہا اپنا بیٹا کتنے پیسے لگیں گے؟ اس نے کہا عمر بھائی میں سادہ سا نکاح کرنا ہے. عمر بھائی نے کہا نہیں, ابھی آپ میرے پاس آئی ہو نا تو اس کی شادی ایسی ہونی چاہیے جیسی تو نے سوچی ہوئی ہے. اس کا پورا جہیز بنایا, اس کے لیے کھانے کا بندوبست کیا, اور انہوں نے کہا کہ کتنے لوگ آئیں گے؟ انہوں نے کہا 40-50 آئیں گے. انہوں نے کہا نہیں 100-150 بندے کا ارینج کرو, ٹھیک ہے, سب کو کھانا اچھا کھلاؤ. اور پھر اس کے بعد اس عورت کو بھی کہا کہ تمہارے کپڑے بھی میری طرف سے ہیں, یہ لو سارے پیسے. اب جتنے کیسٹ سے پیسے لیے تھے اتنے ہی جیب سے ڈال کے اس کو اس کی بہن کی شادی کے لیے دے دیے. اور کیسٹ کر کے کہتے ہیں یار یہ جو کینسل ہو رہی تھی نا, اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ کوئی غلطی ہو رہی تھی, نہیں, آج کے دن کے لیے کینسل ہو رہی تھی, آج اس عورت کے لیے ہم نے کچھ کرنا تھا. اللہ کا شکر ہے اس نے ہمیں چنا تھا. اور میں نے کہا کہ عمر بھائی یہ آپ کے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ کہتا بیٹا ایک بات یاد رکھو, جو میں نے پہلی بار عمر بھائی سے سیکھی تھی بات, کہ جب کوئی بندہ کسی سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اوپر سے کیسے دیتے ہیں, وہ پھر بندہ ڈسکس ہوتا ہے کہ اس کو کس کے پاس بھیجنا ہے, پھر اس کے پاس بھیجا جاتا ہے. اوپر میری ڈسکس ہوئی ہوگی, اللہ تعالیٰ نے کہا ہوگا کہ اس کو عمر کے پاس بھیجو, وہاں جائے گی, پھر اس کو وہاں سے ملے گا. تو میں کتنا خوش نصیب ہوں, میری اوپر ڈسکس ہو رہی ہے. کتنے خوبصورت پرسپیکٹیو ہے. آئی ہوپ یہ جو گفتگو ہے اس سے لوگ سنیں اور وہ اس گفتگو سے کچھ نہ کچھ لے کر جائیں. شکیل صاحب, obviously بڑے یادگار لمحے ہوتے ہیں, جیسے آپ نے کہا ڈرامہ موجود ہی نہیں تھا, ادھر بیٹھے بیٹھے لکھا. اس کے علاوہ ذرا بتائیے کہ کبھی کوئی غصہ بھی آتا ہوگا نا, کوئی جیسے نہیں کام ہو رہا, کوئی غلطیاں ہو رہی ہیں, تو پھر وہ بھی کیا مذاق میں ڈانٹ پڑتی تھی یا وہ بڑا سیریس؟ عمر بھائی کے ساتھ غلطی کی گنجائش نہیں تھی. اچھا. عمر بھائی کام کے لیے اتنا وہ ہوتے تھے, اتنا اس کے اندر انوالو ہوتے تھے, کہتے تھے غلطی پہ ہمیں ڈانٹ بھی, نسیم نے بھی بہت ڈانٹ کھائی ہے, میں نے بھی بہت کھائی ہے, بہت بری طرح سے, لیکن وہ صرف اسی وقت تک
ڈانٹا 2 منٹ بعد 4 منٹ بعد خود مذاق کرنا شروع کر دیتے، ہمیں ریلیکس کرتے تھے، ہمیں ریلیف دیتے تھے کہ یہ کہیں وہ ٹینشن میں رہا کہ میں نے ڈانٹا ہے تو یہ کام ہی نہ ہو ان سے، تو وہ ریلیکس بھی کرتے تھے آرٹسٹوں کو نا، لیکن ڈانٹتے تھے، وہ کام کے معاملے میں کمپرومائز نہیں کرتے تھے، کہتے تھے یہ کام کر رہے ہو نا تو دل سے کرو، ٹکا کے کرو. اور یہ جیسے نسیم نے بتایا نا کہ یہ لینا دینا، وہ ہاتھ کے بھی ماشاءاللہ بڑے کھلے تھے آرٹسٹوں، مطلب آپ محفل جما لینا، کھانا منگانا، رات بھر سب کو بیٹھانا، گپ شپ لگانا، تو وہ محفل جمانے والے آدمی تھے وہ ماشاءاللہ سے. انہوں نے ساری زندگی، جب سے ان کی طبیعت خراب ہوئی نا، جب سے وہ تنہائی کا شکار ہو گئے، پھر وہ اور اولاد کا غم بھی بہت بڑا ہوتا ہے جی. یہ بھی سب سے بڑا غم وہی تھا، بیٹی کا غم تھا. میں بہت بڑا اولاد کا غم ہے. وکی بھی آئے ہوئے تھے، تو میں جب ہمیں پتہ لگا تو ہم اسی دن، ہمیں فلائٹ نہیں ملی تھی، تو میں لالا سلیم آفریدی، اپنا ایک دانش مقصود اور ایک یونس میمن، ہم نے ٹرین کی ٹکٹ کرا کے ہم نے بولا نکلو اور ہم صبح پہنچ جائیں گے نا. ہم پہنچے تھے اور عمر بھائی امریکہ سے آئے تھے. عمر بھائی کو بتایا نہیں گیا تھا، ان کو لاہور ایئرپورٹ میں پتہ لگا تھا کہ ان کی بیٹی کی ڈیتھ ہو گئی. ان کو یہ بتایا تھا کہ بھائی ان کی طبیعت سے نہیں آپ پہنچے. آپ یقین کیجئے مجھے تو چپ کرانا نہیں آتا نا کسی کو، ظاہر ہے اب ہم سے بڑے، وہ ہم ان کا احترام، اب ان کو چپ کرائیں. پھر بھابھی کو ایک طرف دیکھ رہے تھے تو وہ بیٹی کا غم ان کو لے کے گیا. مجھے لگتا ہے 75% جو نا وہ بیٹی کا بیمار تھے. چلے تھوڑا سا اس گفتگو کو میں اس نوٹ پہ چھوڑنا چاہتی ہوں جہاں پہ ہم عمر صاحب کی زندگی کی جو ان کا یہ سارا یہ ٹیلنٹ اور ان کا جو سارا کام ہے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے جائے. سب سے فیوریٹ اگر میں آپ سے پوچھوں نسیم وکی پرفارمنس ہے آپ کی، ویسے تو مشکل ہے پک کرنا، لیکن چلے ایک چیز جیسے آپ کہیں گے بھی اس نے مجھے بڑا متاثر کیا کام نے، اور یہ آگے آنے والے کامیڈینز کے لیے بھی بڑا ایک سیکھنے کے لیے چیز ہے. دیکھیے عمر بھائی ایک انسٹیٹیوٹ تھے، وہ جو بھی چیز بناتے تھے لاجواب بناتے تھے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ انہوں نے جتنے بھی کردار کیے ہیں اپنے، وہ تو لاجواب ہیں، ان کو تو کوئی چھو ہی نہیں سکتا. جیسا کہ ابھی آپ دیکھیں کہ وہ گووندا کی جو فلم ہے، وہ تھانے والا ایک سیٹ ہے جس کے اندر عمر بھائی نے پرفارمنس کی ہے. وہ آپ دیکھیں جملہ ٹو جملہ جو ہے پورے سارا کاپی سین اٹھائے ہوئے ہیں، پورے سین اٹھا کے فلموں میں چھاپے ہوئے ہیں. تو میں اتنا ہنسا ہوں میں اس بات پہ شکیل بھائی. تو لڑکے کو جب اب اس کو پولیس والا فون اٹھا کے کہتے ہیں کہ کیا ہوا، کہتے ہیں جی آپ کے تھانے میں بم ہے. تو عمر بھائی کہتے ہیں کہاں رکھا ہے؟ وہ کہتے ہیں آپ کے سنتری کی جیب میں ہے. تو سنتری کو بلا کے کہتے ہیں بات سنو، تمہیں چھٹی ہے، اپنے گھر چلے جاؤ. گھر جا کے اتنے اچھے انداز سے کہا کہ بندہ ہنسے بغیر نہیں رہ سکتا، گر جاتا ہے. وہ کہتے ہیں جاؤ تمہیں چھٹی، کہتے ہیں سر ابھی میری ڈیوٹی میں ٹائم ہے. بولا نہیں، جاؤ گھر جا کے پھٹو، یہاں دیواریں خراب ہیں. چلے اسی نوٹ پہ بہت شکریہ. گووندا نے کیا نہیں، وہ تو گووندا کا تو پورا کریئر میں بہت بڑی بڑے جو سین اور فلمیں وہ تو وہ خیر مانتے بھی ہیں کہ جی اٹھائی ہے اس فلموں سے. جی شکیل صاحب. ماریا جی ایک بات کہوں آخر میں کہ جتنے بھی لوگ ان کے، میرا بولنا ضروری نہیں ہے لیکن مجھے پتا ہے سبھی دعا کریں گے ان کے لیے، لیکن جب بھی دعاؤں کے ہاتھ اٹھائیں تو دیکھیے ابھی ہم امان اللہ صاحب کا غم نہیں بھولے تھے کہ دوسرا غم ہمیں لگ گیا. تو دونوں کے لیے اور جتنے بھی چلے گئے ان کے لیے سب کے لیے مغفرت کی دعا ضرور کی. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے، اپنی جو کہانیاں ہیں ان کے ساتھ تجربے ہیں وہ شیئر کرنے کے لیے. نسیم وکی ہمارے ساتھ تھے، شکیل صدیقی تھے. بریک پہ جائیں گے، اس کے بعد ذرا افغانستان کے امور کے حوالے سے بات ہوگی. ہمارے ساتھ ویلکم بیک. وزیر اعظم پاکستان نے ترک ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ تحریک طالبان پاکستان کے ان فیکشن سے، ان لوگوں سے بات ہو سکتی ہے جو ہتھیار پھینک دیں اور پاکستان کے آئین کو مان لیں، اور اس حوالے سے بات چیت بھی ہو رہی ہے. اس پہ تنقید بھی کی جا رہی ہے کہ کیا ان سے بات کرنا ٹھیک ہے. ٹی ٹی پی نے پاکستان میں کئی لوگ جو ہیں ان کو حملہ کیا، شہید کیا، جانے گئی ہیں. ثانیہ APS ہوا ہے. ذرا ہم آپ کو کوئکلی بتانا چاہتے ہیں کہ پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ مذاکرات کا عمل جو ہے وہ جاری ہے. ریسنٹ پاس کی کچھ ایگزامپلز آپ کو بتاتے ہیں. مذاکرات ہوتے ہیں، پھر وہ سیبوٹاج ہو جاتے ہیں، پھر بات چیت شروع ہوتی ہے، پھر کچھ ہو جاتا ہے. اگر ہم نظر ڈالیں 9 ستمبر 2013 کی اس اخباری تراشے کے اوپر، یہاں سے شروع کرتے ہیں. کل جماعتی کانفرنس جو تھی یہ کی تھی، اس کو ہولڈ کیا تھا. نواز شریف صاحب اس وقت پرائم منسٹر تھے. سب لوگوں کو اعتماد میں لے کر یہ بات کہا کہ حکومت طالبان سے مذاکرات کرے، ڈرون حملوں کا معاملہ اقوام متحدہ میں اٹھائے. تو اس میں تمام جماعتوں کی طرف سے کنسنسس پہلے کریٹ کیا گیا تھا اور پھر یہ اپروچ مذاکرات کی گئی تھی. اب اس کو کیا گیا تھا. تحریک طالبان نے مذاکرات فاٹا سے فوج نکالنے کے ساتھ ہی جو جنگجوؤں کی رہائی سے اس وقت اس کو مشروط کر دیا تھا. ساتھ ساتھ جو تھی یہ اپنی دہشت گردی کی جو واقعات تھے، جو وارداتیں تھیں، یہ بھی وہ کرتے رہے تھے. بہرحال 1 نومبر 2013 کو نثار جو چودھری نثار صاحب انٹیریئر منسٹر تھے، انہوں نے اپوزیشن کو اعتماد میں لیا، طالبان سے مذاکرات کا آغاز کر دیا. اس وقت وزیر اعظم صاحب نے تصدیق کر دی تھی. لیکن یاد رہے اس وقت یہ تمام جو تھا، جب سیاسی جماعت
जमातें वो इसको बैक कर रही थी और हुकूमत पाकिस्तान ने फिर ये मुज़ाकरात किए थे। फिर मीरान शाह में ड्रोन हमला हुआ, कीमुल्लाह महसूद जो थे वो 5 साथियों समेत हलाक हो गए थे। उस वक्त जो था फिर ये कहा कि ड्रोन हमला जो था मुज़ाकरात को सबूताज करने की साजिश थी। वज़ीर आज़म साहब ने कहा, खुर्शीद शाह, इमरान खान, फजलुर रहमान, सबकी इसी हवाले से एक ये राय थी। फिर अगर हम आपको बताएं तो ड्रोन हमलों का आगाज़ 2004 में हुआ था। नेक मोहम्मद इसका पहले निशाना बने थे, तब भी कोई बातचीत हो रही थी, फिर ये ड्रोन हमले हो गए। ये आप देख रहे हैं कि बार बार इस मुल्क में ये मुज़ाकरात होते हैं और उसके बाद कोई ना कोई ऐसा वाक़या होता है, सबुटाज हो जाते हैं। जैसे 29 जनवरी 2014 में ऑपरेशन नहीं मुज़ाकरात का ऐलान किया था। अमन को एक और मौका देना चाहता हूँ। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त ये बात कही थी और 4 रुकनी कमेटी का भी क़याम हुआ था। और हम देख रहे हैं कि उस वक्त ये जो कमेटी थी इसमें मौलाना अब्दुल अजीज़, मौलाना समीउल हक, प्रोफेसर इब्राहिम खान, इरफान सिद्दीकी, मेजर रिटायर्ड आमिर, रुस्तम शाह मोमन, रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब मरहूम, ये सब लोग थे। ये कहने का मतलब ये है कि मुज़ाकरात इनिशिएट होते हैं, फिर वो नहीं कामयाब होते और उसके बाद से दोबारा शुरू हो जाता है वही तमाम एक सर्कल। हमारे साथ ताहिर खान साहब मौजूद है। बहुत शुक्रिया ताहिर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, अभी तो ये बताइए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान कह रहे हैं कि जो मुज़ाकरात के ऊपर किए जा रहे हैं अफगान तालिबान के साथ मिलकर, जरा हमारे देखने वालों को एजुकेट कीजिए कि किन से गुफ्तगू हो सकती है, हो रही है, इसके इम्कानात क्या है कामयाबी के, और ये कितनी विंडो है जिसमें ये गुफ्तगू होनी है, उन्हें हथियार फेंकने का ऑप्शन उनके पास है? बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीर आज़म ने खुद भी ये नहीं बताया कि किन से उनकी मुलाकात, सिर्फ उन्होंने कहा कि ग्रुप्स के साथ, तालिबान के ग्रुप्स का उन्होंने कहा था। लेकिन इस वक्त तो जो एक मजबूत ग्रुप है कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है और जिसकी सरबराही नूर वली महसूद कर रहे हैं, और इन्होंने जब ये भी महसूद थे, वैसे TTP पे जब से बनी है, महसूद का जो महसूद शिद्दत पसंद है इनका, उसमें बालादस्ती है बैतुल्लाह से लेकर हकीमुल्लाह और फिर थोड़े अरसे के लिए सवाद के मौलवी फजलुल्लाह थे। तो बहरहाल मुज़ाकरात इनसे उस इम्कान है कि इन्हीं से होंगे, क्योंकि यही आजकल रियासत पाकिस्तान के खिलाफ लड़ रही है और आज भी जो हमला हुआ है अभी तक उनकी किसी ने जिम्मेदारी तो कबूल नहीं की है। लेकिन जब फौज की जानिब से हमलों का जिक्र होता है तो बाद में अक्सर TTP ही इसकी जिम्मेदारी। तो मेरे ख्याल में नूर ये इसी के साथ, क्योंकि जो वज़ीर आज़म ने एक बात और की है कि अफगानिस्तान में मुज़ाकरात हो रहे हैं और अफगान तालिबान का भी उन्होंने कहा था कि उनका भी उसमें सहूलतकारी या रोल या मदद है। तो फिर TTP नूर वली महसूद ग्रुप से ये मुज़ाकरात। ताहिर साहब अभी ये बताइए कि जैसे क्या उसमें कितने इम्कानात हैं कि TTP में जो लोग हैं, तो मुझे बताइए कि आपके ख्याल से उनका कितनी परसेंटेज है जो हथियार फेंकना चाहती है, पुरअमन तरीके से दोबारा मेन स्ट्रीम होना चाहते हैं? क्या ये उधर से भी ख्वाहिश का इजहार है जी कि हम बंद करें, लड़ाई खत्म करें? देखें ना, अगर मुज़ाकरात होते हैं तो उस साइड से भी बिल्कुल होगा। एक साइड से तो नहीं हो सकता कि हुकूमत पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान ये मुज़ाकरात कर रहे, उस साइड से भी होंगे। लेकिन ये जो आपने पहले सवाल में था कि कामयाब होंगे नहीं होंगे, ये ज़रा थोड़ा सा मुश्किल है इस वक्त इसका। जिस तरह आपने जिक्र भी किया, पहले भी मुज़ाकरात होते रहे नवाज शरीफ साहब के दौर में, शुरू में जब उनकी हुकूमत बनी थी, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए थे। ये हथियार डालने वाली जो बात है, मेरे ख्याल में ये बड़ा हसास मामला होगा तालिबान के लिए, और ये शायद उनके लिए मुश्किल होगा ये इस तरह का। दूसरी बात है, मेरे ख्याल में एक एहतियात भी करनी चाहिए। बयानात का सिलसिला जब होता है, जब अभी मतलब है कि जिस तरह अफगान तालिबान का भी एक मौक़िफ़ हुआ करता था कि चीज़ें बाहर नहीं आनी चाहिए जब तक मैच्योर ना हो, जब तक उसका कोई नतीजा ना हो। इमरान खान साहब ने तो कह दिया है, तालिबान का जो उस पर रद्दअमल आया है पाकिस्तानी तालिबान का, उन्होंने तरदीद नहीं की अपने जो बयान का मुख्तसर दिया है। अलबत्ता उन्होंने ये कहा कि उनका कोई जंग बंदी नहीं है, फायर बंदी नहीं है, ये उन्होंने कह दिया है। सही। और उनका बयान भी मुबहम था कि मुज़ाकरात के हवाले से उनका मौक़िफ़ वाज़ेह है, लेकिन फिर ये नहीं बताया कि उनका क्या मौक़िफ़ है। तो बहरहाल
कुछ न कुछ तो है। हाँ। अगर वो ना हो तो मुज़ाकरात ना होते तो TTP जरूर कल के बयान पे उसकी तरदीद करते। तो कामयाबी के इम्कानात मेरी नजर में मुश्किल होंगे। हाँ, इसमें जो आईन पाकिस्तान को मानने वाली बात है ताहिर साहब, क्योंकि ये जो पूरी आपकी आइडियोलॉजी, आपकी तरबियत, आपकी पूरी परवरिश ही इस आइन के इनहराफ पे हुई हो, तो फिर उसको मान लेना तो ऐसे आप अपने बेसिक कोर बिलीफ से हट जाएं। हाँ, ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि उनके जहन में तो यही है कि TTP के या उस तरह तंजीमों के उनकी नज़र में पाकिस्तान में तो जो मौजूदा निज़ाम है ये गैर इस्लामी है और वो इस्लामी चाहते हैं। अब तो कभी कभी वो कौमपरस्ती की बात भी करते हैं। TTP ने पहले ये भी कहा था कि वो एक आज़ाद जो कबायली अजला है, अब इसमें एक आज़ाद वो एक चाहते हैं कि उनकी मर्तबे के कंट्रोल हो या जो भी हो। तो बहरहाल अब देखना है कि मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तानी कौम भी एक लिहाज से मुख्तलिफ राय आई है, किसी ने तनकीद भी की है। हाँ। लेकिन मेरी नज़र में अगर वज़ीर-ए-आज़म का बयान है तो जाहिर बात है उसमें तमाम दीगर जो स्टेक होल्डर्स है, रियासती इदारे हैं, वो जरूर शामिल होंगे। लेकिन ताहिर साहब एक और बात हम अगर क्लियर कर लें यहाँ पे, क्योंकि एक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी है वो कहता है कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए, जो दूसरा है वो कहता है कि माजी में इससे भी बदतरीन जो कॉन्फ्लिक्ट थे उसमें मुज़ाकरात हुए हैं और कोई बीच का रास्ता निकाला गया है। ये लड़ाई हमेशा जारी नहीं रह सकती है। किस में ज्यादा वजन है? देखे ना, ये जो आपने शुरू में जिक्र किया नेक मोहम्मद का जो मारा गया थे 2004 में, उनसे भी मुज़ाकरात हुए थे, उनसे मुआहिदा भी हुआ था, बड़ा मशहूर मुआहिदा था शकई का, लेकिन बाद में ड्रोन हमला हुआ, वो उसमें मारे गए। तो मुज़ाकरात तो होते रहे माजी में भी और मुस्तकबिल में भी होंगे, अभी भी होंगे। फिर जो लोग इसकी मुखालिफत करते हैं वो जरा हल भी पेश करें। ये TTP एक चैलेंज है और ये जब तक और अफगानिस्तान में है, गो के अफगान तालिबान का जो एक कमिटमेंट है दोहा मुआहिदे की भी कि वो किसी को अलाउ नहीं करेंगे। लेकिन जिस तरह आज का हमला हुआ है शुमाली वजीरिस्तान में, ज्यादा नुकसान उसमें हुआ, 5 लोग उसमें शहीद हुए हैं, फौजी भी और एक। तो लिहाजा इसी तरह अगर हमले होते रहें और ये सिक्योरिटी इशू पाकिस्तान के लिए बनता रहा, पाकिस्तान में वैसे भी अब अमेरिका के भी तेवर अच्छे नहीं लग रहे पाकिस्तान के हवाले से, तो लिहाजा मसले का हल तो आपने ठीक कहा कि मसला तो हल करना पड़ेगा। ये तो दुरुस्त है कि स्कूल पे हमला हुआ और उस पे हम सब शौक है, ऑब्वियसली दुख है, हम सबको रंज है, हम सबको रंज है, हम सबको रंज है। जी जी, उसमें कोई शक नहीं। लेकिन मुतबादिल क्या है? मुतबादिल क्या है? अगर मुज़ाकरात ना करे, बातचीत ना करे, क्या फिर ये भी पेश करना होगा? बहुत शुक्रिया ताहिर साहब, आप हमेशा की तरह हमारी रहनुमाई इस कॉम्प्लिकेटेड मामलात को बड़े आसान तरीके से समझाते हैं। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। बलूचिस्तान में क्या हो रहा है? वहाँ पे जो बाप पार्टी है उसकी सदारत छोड़नी पड़ेगी जाम कमाल खान साहब को, जो कि इस वक्त चीफ मिनिस्टर है वहाँ पे, लेकिन वहाँ पे अभी भी ब्यूरोक्रेसी जो है वो शदोमद अगर मगर में मुब्तला है कि जी क्या होने जा रहा है। ब्रेक के बाद इस पे बात होगी, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बलूचिस्तान में एक सियासी बहरान जो है वो इस वक्त सर उठा रहा है। अगर हम बात करें तो वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ने गुज़िश्ता रात बलूचिस्तान अवामी पार्टी की सदारत से इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने पार्टी ऑर्गेनाइजर्स का इजलास बुलाकर पार्टी इंतखाबात कराने की भी हिदायत की है। यह ऐलान बलूचिस्तान अवामी पार्टी में संगीन इख्तलाफात के बाद सामने आया है। 2018 में वजूद में आने वाली बलूचिस्तान अवामी पार्टी के पहले सदर जाम कमाल मुंतखब हुए थे। 15 सितंबर को हिज़्ब इख्तलाफ के 16 अरकान ने वज़ीर आला जाम कमाल के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद बलूचिस्तान असेंबली में जमा कराई, जो कि 4 नुकाती चार्जशीट थी और उसमें कहा गया है कि जो आइन की शिक 37 और 38 की खिलाफ वर्जी करते हुए गैर मुनसिफाना, अदम मुसावात और मुतसबाना तरक्याती बजट पेश किया गया है। लेकिन ऑब्वियसली और भी डीप रूटेड मसाइल हैं, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मुस्तफ़ा तरीन साहब, ब्यूरो चीफ हैं बलूचिस्तान से। बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा साहब ज्वाइन करने के लिए। ये क्या हो रहा है बलूचिस्तान में इस वक्त? क्या अभी पार्टी की सदारत गई है कि वजारत आला भी खतरे में है जाम कमाल साहब की? देखें जी मारिया, शुरू में जब बलूचिस्तान अवामी पार्टी वजूद में आई थी उस वक्त हम देख रहे थे, ऐसा लग रहा था कि जाम कमाल साहब जो है वो ताहयात इस पार्टी के सदर होंगे। लेकिन गुज़िश्ता दिनों अपोजिशन की जानिब से जो तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई गई थी और वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के बाज़ अरकान के ब्याफ पर जमा हुई थी, अलबत्ता वो अपने नाम जाहिर नहीं कर रहे थे। तो ये तहरीक अदम एतमाद जमा होने के बाद बलूचिस्तान अवामी पार्टी के अंदर की जो सूरत-ए-हाल थी वो ख़राब होती नजर आई और इसमें गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान मजीद खराबी आई। हुआ ये था कि जो अरकान पार्लियामेंट है बलूचिस्तान अवामी पार्टी के, जिनकी तादाद 12 से 15 है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं,
उनके इख्तिलाफात थे जाम कमाल साहब से, और इस सिलसिले में जाम कमाल के अलावा जो चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी है, उनकी ये कोशिश रही गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान कि उनके जो इख्तिलाफात हैं वो दूर किए जाएँ, तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएँ, और जो सूरत-ए-हाल जिस डगर पे चल रही थी उसको फर्दर मोड़ जारी रखा जाए। लेकिन इस वक्त जो सूरत-ए-हाल नज़र आ रही है वो ये है कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी अंदरूनी तौर पर न सिर्फ इख्तिलाफात का शिकार है, बल्कि इस नतीजे पर पहुंचा जा सकता है कि जाम कमाल के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू सामने लाए जा रहे थे वो यकीनी है। अब हुआ ये है कि जाम कमाल ने जब सूरत-ए-हाल का अदराक किया, अंदाज़ा किया, तो गुज़िश्ता रात उन्होंने बलूचिस्तान अवामी पार्टी की सदारत से दस्तबरदार होने का ऐलान किया। अलबत्ता एक मौका शायद और है कि चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी एक मरतबा फिर जो है सरगर्म हो चुके हैं, और ज़राए का ये बताना है कि कल यानी इतवार को सादिक संजरानी बशमूल उनकी कमेटी के एक मरतबा फिर कोयटा का दौरा करेंगे, और वो न सिर्फ नाराज़ अरकान से बातचीत करेंगे बल्कि जाम कमाल से भी इस तमाम तर सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। अभी क्या है स्टेटस सादिक संजरानी? मुस्तफा साहब, अभी क्या स्टेटस है? मैं उस दिन अखबार में खबर पढ़ रही थी कि शायद जो वहाँ की ब्यूरोक्रेसी है, स्पेसिफिकली चीफ सेक्रेटरी साहब के हवाले से खबर लगी हुई थी कि भाई अब वो वेट एंड वॉच उनकी पॉलिसी देख रहे हैं, कहीं कोई चेंज तो नहीं होने वाली हुकूमत, कोई वज़ीर आला चेंज तो नहीं होने वाला, वज़रा चेंज तो नहीं होने वाले, तो तब तक ज़रा रुक जाएं, हम देख लें। ये इस तरह की है कि ब्यूरोक्रेसी वहाँ सोच रही है? यकीनी तौर वेट एंड वॉच की पॉलिसी सामने क्यों आई, उसकी ये वजह थी कि ब्यूरोक्रेसी भी जाम कमाल साहब के मुतअद्दिद फैसलों से नाला नजर आ रही थी, और वो ये जान रही है कि शायद ये मौका ऐसा है कि जाम कमाल साहब फर्दर मोर वज़ीर आला न रहें, तो बाज़ जो फैसले थे उन्होंने इस वक्त उनको पेंड रखा हुआ है, और वो सूरत-ए-हाल का जायजा ले रही है ब्यूरोक्रेसी के क्या सूरत-ए-हाल बनने जा रही है। जिस तरह मैं बता रहा था कि सादिक संजरानी अगर कल दौरे कोयटा के मौका पर कामयाब हो जाते हैं नाराज़ अरकान पार्लियामेंट को मनाने में जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के हैं, तो शायद सूरत-ए-हाल सुधर जाए, और अगर वो मनाने में नाकाम रहे तो फिर शायद जाम कमाल साहब को जाना भी पड़े। और ज़राए ये बता रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो न सिर्फ नाला थी बल्कि वो मुतअद्दिद मंसूबों पर, मुतअद्दिद जो बातें हैं उन पर उनको शदीद इख्तिलाफात थे जाम साहब से। अलबत्ता ये तो नहीं कहा जा सकता कि ब्यूरोक्रेसी क्यों वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपना रही है, लेकिन ज़रा ये ज़रूर बता रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी को बाज़ फैसलों पर शदीद इख्तिलाफ़ात। मुस्तफा साहब, इस सारी सूरत हाल से अगर ये जाम कमाल साहब नहीं होते तो फ़ायदा कौन उठाएगा? इत्तलात ये भी है कि जो स्पीकर बलूचिस्तान असेंबली अब्दुल कुद्दूस बिज़िंजो साहब हैं वो बड़ा एक्टिवली लॉबी कर रहे हैं वजारत आला के लिए। देखें, स्पीकर अब्दुल कुद्दूस बिज़िंजो के हवाले से न सिर्फ जाम कमाल मुतअद्दिद बार कह चुके हैं कि वो शुरू दिन से उनके मुखालिफ रहे हैं, बल्कि अब ये इख्तिलाफ बिल्कुल जो है एक ख़तरनाक डगर पर पहुँच गई है इख्तिलाफात की जो बातें हैं। और यकीनी तौर में अब्दुल कुद्दूस बिज़िंजो और इसके अलावा सरदार सालिह बोतानी जो है वो इस तमाम तर सूरत-ए-हाल को लीड कर रहे हैं, और जान जमाली जो साबिक चेयरमैन सेनेट थे, डिप्टी चेयरमैन सेनेट थे, वो भी इस तमाम तर सूरत-ए-हाल में बराबर का किरदार अदा कर रहे हैं। और बताया जा रहा है कि जो बानी रहनुमाए बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सेनेटर सईद हाशमी, उन्होंने कोर कमेटी का इजलास बुलाया था और आज उसमें मुतअद्दिद फैसले किए गए, और उस इजलास के हवाले से ज़रा ये बता रहे हैं कि जाम कमाल साहब के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात थे उनको वो तहफ़्फ़ुज़ात फिल वक्त उसी डगर पर है, और अब अलबत्ता चेयरमैन सेनेट के आने के बाद ही सूरत-ए-हाल वाज़ेह हो सकेगी। अगले हफ्ते क्या हम देख रहे हैं कि कोई बड़ा फैसला हो सकता है? अगले हफ्ते, बस अगले हफ्ते ही होगा ना, इससे आगे नहीं जाएगी बात? 3-4 दिन की बात है सिर्फ ये? यकीनी तौर पर सही। मुस्तफ़ा तरीन हमारे साथ मौजूद थे, ब्यूरो चीफ थे, बलूचिस्तान के कोयटा में बैठते हैं, हमें बता रहे थे कि इस वक्त हो क्या रहा है, जाम कमाल साहब के हवाले की जो सियासी चैलेंजेस है वहाँ पर वो क्या है। सादिक संजरानी साहब खसूसी तौर पे चेयरमैन सेनेट कल जा रहे हैं, कोशिश करेंगे कि पार्टी के खिलाफात को जो है वो दूर किया जाए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप
बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।